आज 26 नवंबर है। दुनिया में मुख्तलिफ किस्म के इवेंट्स रूनुमा हो रहे हैं। एक तरफ इसराइल और फलस्तीन की जंग लगी हुई है, वहां पर बच्चे मर रहे हैं, मुख्तलिफ हमले हो रहे हैं, दुनिया भर में मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हैं। लेकिन पाकिस्तान में बड़ी अजीबो गरीब सूरत हाल है। यहाँ पर आप सोशल मीडिया खोलेंगे, ट्विटर खोलेंगे तो आपको महज 2-3 किस्म के ट्रेंड नजर आएंगे जिनमें महज गालियां और बकवासियात जो हैं वो बकी जा रही होंगी। ये हैं हम पाकिस्तानी, ये है हमारा मुआशरा और ये है हमारा ज़र्फ और हमारी जो इखलाकी और ज़हनी मुदर्जात है उनकी हालत ये है कि दुनिया कहाँ जा रही है। और पाकिस्तानी महज इस बात पे लगे हुए हैं कि मिर्जा ठुक गया, मिर्जा तो बढ़ गया, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की तो लग गई। यानी कि इस लेवल पे ये कौम आ गई है, ये तमाम तो लोग इस लेवल पे आ गए हैं मजहबी मुनाफिकत और इस इतनी ज्यादा कंफ्यूजन का शिकार है कि उन्हें मालूम ही नहीं है कि वो किस बात को महव गुफ्तगू बना के, किस बात को महव बहस बनाकर जो वो एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं, एक दूसरे को बुरा भला कह रहे हैं। बड़ी ही खतरनाक और बहुत ज्यादा तशवीशनाक किस्म की सूरत हाल है। नाज़रीन इकराम, आज 26 नवंबर है और आज 26 नवंबर को पिछले तकरीबन 1-1.5 माह से मैं लगातार देख रहा हूं। कभी तो आपको सोशल मीडिया पे कोई ट्रेंडिंग पे वीडियो आ जाती है, कहीं बल्कि सुना है एड्स भी लगे हुए नजर आए जहां पर अवैस रब्बानी साहब हैं, हमारे मीडिया से ही उनका ताल्लुक है और कुछ मजहबी किस्म के वो शोज किया करते थे। उनकी जानिब से बड़ी एडिटेड किस्म से के क्लिप्स जो है वो पहले वायरल हुए कि 26 नवंबर आने वाला है, दज्जाल को पता नहीं क्या हो जाएगा। इस तरह की वाहियात किस्म की मजहबी मामलात पर गुफ्तगू और फिर उन वीडियोस का वायरल होने के बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को ये चैलेंज दिया जाना कि 26 नवंबर को साहब जी हम आपके पास आएंगे और आप हमारे साथ मुनाजरे पे बैठे। मुनाजरा किस बात पे करना है, या जाहिर है जब आपको मुनाजरा होता है तो दो मुख्तलिफ मामलात होते हैं, या आप दूसरे को सही या दुरुस्त करार देते हैं, यानी कि जो आपका मुखालिफ नजरिया रखने वाला शख्स हो, और अगर जाहिर है आपकी दलील मजबूत नहीं है तो फिर जाहिर है आप गलत करार दिए जाते हैं और फिर जो उसका नजरिया है उसे आपको अपनाना पड़ता है। अगर इल्मी लिहाज से बात की जाए, अगर दानिश के एतबार से बात की जाए तो मुनाजरे को उस कदर अहमियत हासिल नहीं है, क्योंकि जितने भी इल्मी लोग हैं वो मुनाजरे के बजाय मुकालमे को फरोग देते हैं। यानी कि जब दो इंडिविजुअल्स आपस में बैठे, दो लोग आपस में बैठे, वो गुफ्तगू करें, मामलात पर बहस करें, अपने इल्मी दलाइल दें तो उससे कुछ सीखने को मिले। दूसरी दलील इसलिए ना दी जाए कि जो दूसरी दलील है उसे रद्द करके, उसे हरा कर, उसे बेइज्जत करके तो उसे अपने क्या कहते हैं फिरके में या अपने नजरिए में शामिल करना हो। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से जिस तरह से माहौल बनाया गया है, जिस तरह से मजहब को स्पेशली मजहबी कार्ड इस्तेमाल किया जाता रहा है, उसके बाद जाहिर है यहाँ पर मुनाजरों ने जन्म लिया। आपने देखा होगा पिछले कुछ सालों में कितनी ज्यादा मजहबी मुनाफिकत जो है पाकिस्तान में बढ़ी है। लोग मजहब के नाम पर यहाँ पूरी की पूरी बस्तियां जला देते हैं। लोगों को इल्म ही नहीं होता कि इस मामले की हकीकत क्या है। यानी कि ये कल का वो जुड़ा वाला साने आपके सामने है, मालूम ही नहीं था, महज एक नारा लगा और पूरी की पूरी एक ईसाई बस्ती जला दी गई, बेचारों के घर लुट गए, छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो घरों की छत से महरूम हो गए। आपको इल्म है कितनी मेहनत से, कितनी जिंदगियां लगाकर, कितनी बड़ी एफर्ट लगाकर घर बनाए जाते हैं और महज एक नारा, मजहब का नारा लगाकर जो है वो पूरी की पूरी बस्ती जला दी जाती है। और इसी वजह से ये मुआशरा इतनी ज्यादा तनज़्ज़ुली और इतनी ज्यादा जो है इतनी ज्यादा डिस्टर्बेंस का शिकार है, क्योंकि यहाँ पे दलील को माना ही नहीं जाता। आज क्या सूरत हाल हुई, आज 26 नवंबर का, जैसे कि हमने वीडियो की शुरुआत में आपको बताया कि पूरे मुल्क में हर तरफ सोशल मीडिया पे 26 नवंबर का बड़ा चर्चा रहा है। पाकिस्तानी मजहबी मामलात को लेकर बड़े जुनूनी हैं, और चाहे वो सियासतदान हो, चाहे आपकी इदारे हों, आपकी जुडिशरी हो, या महज किसी भी तबके से ताल्लुक रखने वाले लोग हों, वो मजहब कार्ड को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह और रसूल के नाम को ढाल बनाकर पीछे ऐसे ऐसे कारनामे उनकी जानिब से सर अंजाम दिए जाते हैं कि जब वो सामने आते हैं तो इंसानियत भी शर्मा जाती है, इखलाकियात शर्मा जाती है कि आया हम ऐसे लोगों के फॉलोअर्स रहे हैं, ऐसे लोगों की हम बातें मानते रहे हैं, ऐसे लोगों की पैरवी करते रहे। आज भी बिल्कुल ऐसा ही कुछ हुआ। 26 नवंबर की बड़ी गूंज रही। 26 नवंबर को सुबह सुबह पहली वीडियो आई, इनका नाम है अवैस रब्बानी साहब। अवैस रब्बानी साहब जो है मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को लेकर, ये भी एक फिरके के दायरे मुदल्लिल आलिम है, इनके भी बड़े फॉलोअर्स हैं। इन्हें लेकर जो है वो जेल में पहुंच जाते हैं मोहम्मद अली मिर्जा की एकेडमी के बाहर। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की एकेडमी के बाहर पहुंचकर वहां पर पहले वीडियो पैगाम पहले जारी होता है, उसके बाद जो है दीगर मामलात होते हैं कि अब हम जी एकेडमी के बाहर पहुंच गए। उसके बाद इन्हीं अवैस रब्बानी साहब की वीडियोस के मुताबिक इन्हें वहां एकेडमी की इंतजामिया की जानिब से और वहां पर जो एडमिनिस्ट्रेशन जिलाई इंतजामिया जो थी उनकी जानिब से रोका गया कि आपको अंदर जाने की इजाजत नहीं है, चूंकि जाहिर है मजहबी मामलात पे कहीं ना कहीं फूट पड़ जाती है और फिर
انتشار پھیل جاتا ہے. سو اس باعث انتظامیہ کے موقف تھا, ضلع انتظامیہ کے موقف تھا کہ ہم آپ کو یہاں پر انٹری کی اجازت نہیں دیں گے. بلکہ اویس ربانی اور حنیف قریشی نے اس کے بعد ایک پریس کانفرنس کی, کچھ 2-2.5-3 گھنٹے وہاں پر کھڑے رہے اور میرے خیال سے 12 بجے تک وہاں کھڑے رہے, اور ان کے بقول یہ 9 بجے سے لے کر 12-12:30 تک وہاں موجود رہے. پریس کانفرنس میں انہوں نے باقاعدہ کہا کہ یہ دیکھ لیں جی, ہم تو یہاں آئے تھے لیکن آگے انجینئر محمد علی مرزا صاحب موجود ہی نہیں. اب انجینئر محمد علی مرزا کی پرسنالٹی کو لے کر پچھلے کچھ دنوں سے بہت زیادہ جو ہے وہ کنٹروورسیز رہی ہیں. آپ کو علم ہوگا آج سے کچھ روز قبل جو ہے عمران خان کے متعلق ان کی زبان سے کچھ پی ٹی آئی کے فالوورز کے مطابق غلط نکل گیا, جبکہ وہ بالکل حقیقت پہ مبنی تھا. ظاہر ہے سب کو علم ہے کس طرح سے 2018 میں جو اس سے قبل عمران خان کی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات تھے, ان پہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے تھوڑی تنقید کی, وہ وائرل ہوئی, اور اس کے بعد جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ باقاعدہ طور پر انجینئر محمد علی مرزا کے خلاف ٹرینڈز چلائے گئے. اس نوعیت کے گندے ٹرینڈز, اور پھر ظاہر ہے انجینئر محمد علی مرزا نے ان پہ انہیں ڈیفینڈ اپنا جو ان کا سٹانس ہے اسے ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی. اور یہ شاید کسی بھی شخص کا, کسی بھی انڈیویجول کا یہ رائٹ ہے کہ اس کا جو, اگر میں کوئی بات کر رہا ہوں تو اسے ڈیفینڈ کرنے کا میرا حق ہے. اسی طرح سے آپ کا حق ہے, تمام تر انڈیویجولز کا حق ہے کہ وہ اپنی رائے کا, اپنے نظریے کا ڈیفینس کرے. اسی طرح سے محمد علی مرزا نے بھی کی. کچھ دنوں تک وہ سارا مدعا جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ بحث و مباحثے کا موضوع بنا رہا اور لوگ جو ہے وہ انہیں گالیاں دیتے رہے. اسی اسنا میں آج یہ گیم ڈل گئی. 26 نومبر کو مفتی حنیف قریشی صاحب اور ان کے ساتھ جو اویس ربانی وہاں سے جا کر میڈیا ٹاک کرتے ہیں, کچھ لمحے وہاں پر انتظار کرتے ہیں اور پھر لوٹ آتے ہیں. اس وقت اتنی زیادہ گند مچی ہوئی ہے, اتنے لوگ گالیاں دے رہے ہیں اور نہ جانے کیسی کیسی باتیں کر رہے ہیں کہ مطلب ایسے ایسے القابات سے نوازا جا رہا ہے انجینئر محمد علی مرزا کو کہ بندہ سوچ کر اور انہیں پڑھ کر بڑا شرمندہ ہوتا ہے کہ یار یہ کس قسم کی ذہنیت کے لوگ ہیں. یہاں پہ ایک بات تو بڑی کلیئر ہے کہ انجینئر محمد علی, ایک انٹرویو بھی اس سے قبل جو ہے محمد حنیف قریشی کا آیا ہے, ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ کو آیا بلایا تھا مرزا صاحب نے کہ آپ 26 نومبر کو آ جائیں مناظرہ کرتے ہیں, تو انہوں نے بڑا گول مول سے جواب دیا. اور ہمارے پاس جو معلومات ہیں ان کے مطابق بھی انجینئر محمد علی مرزا کی جانب سے بذات خود انہیں انوائٹ نہیں کیا گیا تھا کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ مناظرہ کریں, کچھ بحث و تفہیم کریں, ہم کچھ کیا کہتے ہیں بحث کرتے ہیں یا مناظرہ کرتے ہیں. ایسی کسی قسم کا کوئی انویٹیشن نہیں تھا. وہ بذات خود وہاں پر چل کے گئے, خود سے بار بار انہیں ٹارگٹ کیا گیا کہ آپ 26 نومبر کو مناظرے کے لیے آ جائیں جی, ہمارے ساتھ بحث کر لیں, ہمارے ساتھ مباحثہ کر لیں, اور پھر تاکہ پوری عوام کو یہ معلوم پڑ جائے, پوری قوم کو یہ معلوم پڑ جائے کہ کون درست سمت پہ ہے اور کون غلط سمت پہ ہے. اب صورتحال کیا ہے؟ صورتحال یہ کہ سارا چکر جو ہے وہ ویوز کا ہے, محض فیس بک اور یوٹیوب پہ آنے والے ڈالرز کا ہے. ظاہر ہے یہ مذہبی موضوع ہے, اور جب مذہبی موضوع کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی جاتی ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے پاکستان کی یہ 25, 26 یا 27 کروڑ جتنی بھی عوام ہے, ان کے جو ہے وہ نہ کہ صرف ہوش جاگ جاتے ہیں بلکہ پوری طرح سے ضمیر بھی جاگ جاتے ہیں اور اس معاملے پر یکجا ہو کر کھڑے ہو جاتے ہیں. اس وقت بھی صورتحال کچھ ایسی اختیار کی ہوئی ہے, محض اپنے ویوز کے چکر میں لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے کو لتاڑ رہے ہیں, ایک دوسرے کو برا بلا کہہ رہے ہیں, اور کچھ ایک دوسرے کو تو حد تک کافر کہنے تک جو ہے وہ تلے ہوئے ہیں, بلکہ کہہ بھی رہے ہیں. ایسی دلیلیں پیش کی جا رہی ہیں کہ یہ بندہ جو ہے آپ سے کافر ڈکلیئر رہ چکے, اس نے آج مناظرے میں حصہ نہیں لیا. بلکہ 2 چیزیں جو آپ کے سامنے رکھنا مقصود ہیں, کلیئر کرنا بہت ضروری ہے. ایک تو انجینئر محمد علی مرزا, آپ ان کے متعلق جو بھی کہیں, ان کا جو رہا ہے میڈیم لوگوں سے بات کرنے کا وہ سوشل میڈیا رہا ہے. اس کے علاوہ مختلف معاملات پر انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا میں تین چیزوں سے ہمیشہ اجتناب کرتا ہوں, اور میری زندگی کا یہ فلسفہ بھی بن چکا ہے کہ میں ان سے اجتناب کروں. ایک عورت, اور دوسرا شہرت, اور تیسرا دولت. ان تینوں چیزوں سے میں اجتناب کروں گا, اور میں کبھی جا کے پبلک میں خطاب نہیں کروں گا, کبھی دولت کی طرف نہیں جاؤں گا, اور نہ ہی کبھی عورت کی طرف جاؤں گا. اسی وجہ سے میں ان تمام چیزوں کے ساتھ انٹریکشن نہیں رکھتا. ایک شخص بارہا یہ کہہ رہا ہے کہ میری آپ کے ساتھ جو ہے وہ برابری نہیں بنتی, اپنے کسی بڑے کو لے آئیں, کسی اپنے فرقے کے بڑے عالم کو لے آئیں, اس کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھ کر بحث مباحثہ کریں.